अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। सॉरी, मुझे ऐसे वीडियो बनानी पड़ रही है टाइमिंग की वजह से। टाइम मिल नहीं रहा, एग्ज़ाम्स चल रहे हैं। लेकिन क्या ही वर्ल्ड कप चल रहा है, क्या ही वर्ल्ड कप चल रहा है, मतलब कमाल हो गया। सुपर 8 के जो हैं वो क्या कहते हैं मैचेस चल रहे हैं, और सुपर 8 में जो है वो थ्रिल चल रहा है, बाकी जैसे थ्रिल कहते हैं ना वो चल रहा है। क्योंकि अभी तक 3 टीम्स जो हैं वो क्या कहते हैं सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुकी हैं। इंडिया, इंग्लैंड एंड साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका ने क्या ही परफॉर्मेंस किया है। हमेशा की तरह अंडरडॉग होते हैं, कोई उनको पूछता है नहीं, लेकिन हमेशा की तरह सेमीफाइनल खेल के ही जाते हैं। और रही बात इंग्लैंड की, जैसे इंग्लैंड ने खेला है, इंग्लैंड के ऐसे पहले तो ऐसे लग रहा था कि वो हमारी तरह न्यूजीलैंड और हमारी तरह ही होगा, वो ग्रुप स्टेज से ही चले जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इंग्लैंड ने क्या कमाल कमबैक किया है और अभी वो सेमीफाइनल में है। इंग्लैंड ने क्या धोया है इसको, क्या कहते हैं यूएसए को। यूएसए के ऊपर उन्होंने 10 विकेट्स की भी जो है विक्ट्री वो उन्होंने रिकॉर्ड की है। और ऑफ कोर्स करना बनता भी था, इंग्लैंड की जैसी टीम है और जैसे उनके प्लेयर्स हैं, जैसे बटलर खेलता है, कमाल कर दिया उन्होंने। और उसके अलावा साउथ अफ्रीका की जैसे मैं बात कर रहा था, साउथ अफ्रीका के जैसे प्लेयर हैं, जैसी माइंडसेट है उनकी, कमाल हो गया। साउथ अफ्रीका भी क्या कहते हैं वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में हो गया है थ्रू। आई थिंक साउथ अफ्रीका का अभी जो है इंग्लैंड से मुकाबला है, देखने में मज़ा आएगा कि साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड में से कौन सा जीतता है और कौन फाइनल में जाता है। बात कर लेते हैं थोड़ी ऑस्ट्रेलिया की। ऑस्ट्रेलिया के दिन थोड़े अच्छे नहीं चल रहे। मसला ये है कि ऑस्ट्रेलिया को पता नहीं कौन सा सांप डस गया है, ये कौन सी क्या कहते हैं बद्दुआ उनको लगी है वर्ल्ड कप के बाद, वर्ल्ड कप 2023 के बाद, कि वो अभी तक अप टू द मार्क जो है वो नहीं चल रहे हैं। अभी तो 19-20 चल रहे हैं। ग्रुप स्टेजेस में तो अच्छे थे, लेकिन जैसे ही वो क्या कहते हैं सुपर 8 मरहले में आए हैं, उनके हालात पूरे हो गए हैं। अभी उनका एक मैच अभी बाकी है, लेकिन हो सकता है कि वो मैच जीत जाएं, क्योंकि उनका मैच शायद से बांग्लादेश से है, और उसके बाद क्या कहते हैं अफ़गानिस्तान का तो पिछले कुछ अरसे से जैसे अफ़गानिस्तान क्रिकेट ने आगे बढ़े हैं, उन्होंने पाकिस्तान को हराया लास्ट वर्ल्ड कप में। और फिर उसके बाद जो उससे पहले जो है उन्होंने उनके काफ़ी चांसेस थे क्वालिफाई करने के लिए, लेकिन वो क्या कहते हैं इतने अच्छे खेल नहीं पाए। लेकिन इस मर्तबा जो उन्होंने खेला है, कमाल कर दिया। अभी उम्मीद है उनको कि वो सेमीफाइनल में जा सकते हैं, अगर उन्होंने जो बांग्लादेश के साथ मैच है उनका, उन्होंने अच्छा खेल लिया। राशिद खान और उनके जितने भी स्पिनर बॉलिंग है, कमाल की बॉलिंग है। और उनकी बैटिंग, जिस तरह की उनका बैटिंग माइंड सेट है, वो T20 ऐसे नहीं खेलते कि चलो ठीक है हमारी तरह पहले जो है वो इनिंग बिल्टअप करो और फिर जाओ। वो ऐसे नहीं करते, वो आते हैं और छा जाते हैं। तो अभी तक जो क्या कहते हैं जितनी भी क्रिकेट चल रही है, कमाल चल रही है। और क्या कहते हैं उम्मीद करते हैं कि आगे भी ऐसे चलती रहेगी। लेकिन इंडिया ने भी कमाल खेला है। इंडिया अगेन जो है वो अनडिफिटेड जा रही है। ऑस्ट्रेलिया को उन्होंने और अफ़गानिस्तान की बात कर रहा था मैं। अफ़गानिस्तान ने क्या कहते हैं जो ऑस्ट्रेलिया है उन्होंने सुपर 8 में अपसेट कर दिया है। पहले तो वो अपसेट चल रहे थे ग्रुप स्टेजेस में, पाकिस्तान के साथ जो हुआ, जो न्यूजीलैंड के साथ हुआ, और जो क्या कहते हैं बांग्लादेश या यूएसए जैसी टीम्स जो है वो सुपर 8 में आ गई। अभी जो है वो उन्होंने कमाल कर दिया है इन अफ़गानियों ने इसको क्या कहते हैं ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया है। अब जो है वो इस पोजीशन में हैं कि वो क्या कहते हैं सेमीफाइनल में, वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में फ़र्स्ट टाइम क्वालिफाई कर सकते हैं, अगर उन्होंने बांग्लादेश के साथ अच्छी क्रिकेट खेली और अच्छे अगर उन्होंने रन रेट से जीता। अगर ऑस्ट्रेलिया से अच्छा उनका रन रेट रहा तो वो जो है वो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। ऑस्ट्रेलिया के अभी दिन बुरे चल रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि ऑस्ट्रेलिया जो है वो कम बैक करे, और अगर ऑस्ट्रेलिया ने कम बैक किया तो थरथला मच जाएगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ऐसी टीम है कि एक मरतबा उनको अपसेट हो जाए और फिर वो ऐसा कम बैक करते हैं कि किसी को चांस नहीं देते जीतने का। और अगर क्या कहते हैं वो सुपर 8 में आ गए तो उनका मुकाबला या तो होगा इंग्लैंड से या तो साउथ अफ्रीका से शायद। तो जिनके साथ भी उनका मुकाबला हुआ तो मोस्ट प्रोबेबली वो जीत जाएंगे, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम जो है वो मेंटली वो ज़्यादा स्ट्रांग है साउथ अफ्रीका से और इंग्लैंड से। और प्लेयर्स तो उनकी क्या ही बात करें, जैसे उनके प्लेयर्स खेलते हैं या जैसे क्या कहते हैं ऑन फील्ड जैसा उनका रिकॉर्ड है,
وہ ایسے نہیں ہے کہ پینک کر جائیں یا لاسٹ وکٹ سے ہار جائیں یا ایسے کر جائیں. اگر ان کو لاسٹ وکٹ تک کا بھی مقابلہ ہوتا ہے تو وہ مقابلہ کرتے ہیں. افغانستان کے ساتھ ان کا بیڈ لک رہا, وہ اتنا اچھا پرفارم نہیں کر پائے, لیکن وہ جیسا کم بیک کریں گے وہ دنیا یاد رکھے گی. اب دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے, انڈیا کا کیا بنتا ہے. انڈیا کے کافی جو ہے انڈیا فیوریٹ رہا ہے اور ویسٹ انڈیز بھی فیوریٹ تھا اس ورلڈ کپ میں کہ ویسٹ انڈیز جو ہے وہ آگے جائے گا, لیکن ویسٹ انڈیز جو ہے ان کا ابھی تک کی جرنی جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے, ابھی وہ آگے نہیں بڑھ سکتے. ویسٹ انڈیز جو ہے وہ ان کے گروپ سے جو دونوں ٹیمز تھیں انگلینڈ اور ساؤتھ افریقہ, وہ دونوں کوالیفائی کر گئے ہیں. اب اگر انگلینڈ دوبارہ اچھا کھیلتا ہے, انگلینڈ جیسے ویسے کم بیک کیا ہے گروپ اسٹیجز سے, کمال کم بیک کیا ہے, انہوں نے اچھی گیم کھیلی ہے اور آگے بھی اچھا کھیلتے رہیں گے. اور دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے. اور ویسے پاکستان کرکٹ کے بارے میں بات کی جائے تو پاکستان کرکٹ میں کافی توڑ پھوڑ چل رہی ہے. جیسے محسن نقوی کے بیان سن رہے ہیں کہ آپ کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے ڈومیسٹک سے سلیکٹ کریں گے پلیئرس کو, تو بھائی یہ کام آپ پہلے ہی کرتے, مسئلہ ہی ختم ہو جاتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ بابر اعظم جو ہے اس کے بارے میں نیوز آ رہی ہے کہ انہوں نے جو ہے اپنے جتنے بھی کرٹکس ہیں ان کو لیگل نوٹس بھیجا. اور ویسے بھیجنا بنتا بھی ہے, جتنے بھی ٹی وی پہ بیٹھ کے بکواس کر رہے ہیں نا, ان کے لیے ضروری ہے کہ ان کو لیگلی ڈیل کیا جائے, ان کو کورٹس میں گھسیٹا جائے کہ آئندہ جو ہو وہ مطلب کرٹیسائز کرنا حق ہے, کرٹیسائز کرنا اچھی بات ہے, اتنی بری بات بھی نہیں ہے, لیکن ایک لمٹ میں رہ کے, ایک تہذیب اور تمیز میں رہ کے اگر کوئی کرٹیسائز کرتا ہے تو وائی ناٹ کرٹیسائز کریں ایک دوسرے کو گالیاں دیں, جو بھی کریں. لیکن خیر بابر اعظم نے جو آئی تھنک کوئی لیگل نوٹس بھیجا ہے ایک دو جرنلسٹ کو, اور باقی بھی اظہر محمود پتہ نہیں کون کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی کہہ رہے تھے کہ وہ بھی لیگل نوٹس بھیجنے لگے ہیں. تو ابھی جو ہے وہ کوٹ کھیلا جائے گا پاکستان کرکٹ میں کہ وہ اس نے ایسا کیا, اس نے ایسا کیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی ڈومیسٹک کرکٹ کا کہہ رہے ہیں کہ ڈومیسٹک کرکٹ جو ہے وہ بہتر کی جائے گی, ڈومیسٹک کرکٹ پہ فوکس کیا جائے گا. اب دیکھتے ہیں کہ کتنا ڈومیسٹک کرکٹ پہ فوکس کرتے ہیں یہ, اور کتنی باتیں صحیح ہیں, کتنی ان کی باتیں صحیح نہیں ہوتی, یہ اب ان کے ہی دیکھتے ہیں. اور ویسے پولیٹکس کے بارے میں تھوڑی بہت باتیں چل رہی ہیں, جیسے کیا کہتے ہیں گورنمنٹس کا اور گالم گلوچ کا جیسے مسئلہ ہو گیا ہے نیشنل اسمبلی میں ہماری میں. اور اس کے علاوہ ایک اور بات چل رہی تھی اس کی ملٹری آپریشن کی, کہ ہم ملٹری آپریشن کریں گے اس کے خلاف جتنے بھی دہشت گرد ہیں, اور اس کو لے کر بھی اپوزیشن اور سارے بینرس اٹھا کہ بھائی کیا کر رہے ہیں آپ لوگ. ویسے آپس کی بات ہے, صحیح بات ہے, ہمیں فی الحال جو ہے وہ مار پیٹ کی یا گولیوں کی ضرورت نہیں ہے. فی الحال ہمیں جو ہے اپنی جو پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہے ان کو کرنے کی ضرورت ہے. فی الحال جب پولیٹیکلی ہم اسٹیبل ہو جائیں تو پھر آپ جتنے بھی آپریشن کریں. آپ کی گورنمنٹ آپ سے بن نہیں رہی, آپ سے گورنمنٹ اور کیبنٹ آپ سے سنبھالی نہیں جا رہی, آپ کا اندر کا نظام درہم برہم ہوا پڑا ہے, اور آپ چلے ہیں کہ آپریشن. ویسے ایک اور آپریشن بھی ہونے لگا ہے کہ سندھ میں جو کچے کے ڈاکو ہیں ان کے خلاف آپریشن ہونے لگا ہے. ویسے وہ آپریشن بہت ضروری تھا اور انہوں نے بہت لیٹ کر دیا ہے وہ اس آپریشن میں. ابھی تک جتنا خون خرابہ ہونا تھا بہت زیادہ ہو گیا ہے. یہ آپریشن ان کو 6 مہینے پہلے کرنا چاہیے تھا, لیکن پھر بھی چلو ان کو عقل آ گئی ہے کہ آپریشن کرنے لگے ہیں. امید کرتے ہیں کہ یہ آپریشن ان کا کسی حد تک کامیاب ہوگا, اور امید کرتے ہیں کہ یہ سندھ میں کچھ نہ کچھ کام کر پائیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. سوری میرا آواز اگر اوپر نیچے ہو جائے تو سوری, کیونکہ صبح کا ٹائم ہے اور میں تھوڑا ایسے واک کر کے آ رہا ہوں. اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا کہتے ہیں میرے ایگزام چل رہے ہیں, تو اس لیے روٹینلی جو ہے وہ ایپیسوڈ بن نہیں پا رہا. فی الحال جو ایگزام پہ تھوڑی بہت فوکس ہے. ویسے تو میں نالائق ہوں اور پہلی رات پڑھ کے جاتا ہوں ایگزام میں, لیکن ٹھیک ہے, کیا کہتے ہیں موسٹلی ایسا ہی ہوتا ہے ایگزام میں. کیا کہتے ہیں ایگزام کی پہلے جتنی ٹینشن لیتے ہیں اتنی ہو نہیں پاتا, بس جتنا پڑھا ہوتا ہے پہلے, اور اس کے بعد ایگزام سے ایک دن پہلے ریوائز کر کے بھاگ جاؤ ایگزام پہ, پاس ہو جاتا ہے موسٹلی, تو اس کی ٹینشن نہیں ہے. باقی انشاءاللہ اللہ سے اللہ پاک خیر کرے گا, اور سے کہ میں جیسے کہتے ہیں اللہ سے خیر کرے سے انشاءاللہ بات ہی گلیں تھی نہ رہا سے اپنی انشاءاللہ اپڈیٹ میں تو لینا رہا سا. سوری لیٹ دلائے انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم. اللہ حافظ.